ये आकाशवाणी छत्रपति संभाजीनगर है। मुंतहा फारूकी से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है खास खबरों की सुर्खियां। महाराष्ट्र को रेलवे फाटकों से पाक करने के लिए बुनियादी सहूलियात तामीर करने की वजीर आला की हिदायत। 21 जून को होने वाले नीट यूजी 2026 के दोबारा इम्तिहान के लिए मराकिज की फहरिस्त जारी। वजीर आजम महफूज ममता मुहिम को 10 बरस मुकम्मल। गुज़िश्ता 12 बरसों में गरीब व महरूम तबके ही मरकजी पॉलिसियों का मरकज रहा है, वजीर आजम का इजहार ख्याल। आलमी योग आसन चैंपियनशिप में धाराशिव की हिंदवी चौरे को तलाई तमगा और रियासत में जुनूब मगरिबी मानसून की मौसर पेशकदमी। अब खबरें तफसील से। महाराष्ट्र रेल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी महारेल के जरिए अंजाम दिए जाने वाले कुल 131 में से पहले मरहले में 65 मंसूबों को वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने मंजूरी दे दी है। इस ज़िमन में कल मुनक्किदा एक इजलास में उन्होंने महाराष्ट्र को रेलवे दरवाज़ों से पाक करने के लिए बुनियादी सहूलियात की तामीर के अहकामात जारी किए। रियासत के तामीरात आम्मा और शहरी तरक्यात के महकमों के तहत आने वाली सड़कों पर रेलवे फ्लाईओवर, पैदल चलने वाले अफराद के लिए पुल और रेलवे रास्तों के नीचे से सड़क तामीर करवाने के काम महारेल के जरिए किए जाएंगे। बड़े शहरों में बढ़ती आबादी को पेश नज़र रखकर शहरियों को सहल हमलो नकल की सहूलतें बहम पहुँचाने की हिदायत भी वज़ीर आला ने की। आइंदा 21 जून को होने वाले नीट यूजी 2026 के दोबारा इम्तिहान के लिए इम्तिहानी मराकिज़ की फहरिस्त जारी कर दी गई है। बैरून मुल्क के 14 शहरों के अलावा मुल्क के 551 मराकिज़ पर दोपहर 2 तो सवा 5 बजे के दरमियान ये तहरीरी इम्तिहान लिए जाएंगे। इम्तिहानात के इनेकाद के जिम्मेदार इदारे NTA ने कहा है कि हॉल टिकट और दीगर मालूमात के लिए तलबा तस्दीक शुदा वेबसाइट से राब्ते में रहें। CBSE की जानिब से 12वीं जमात की जवाबी बयाज़ों को जांचने के लिए ऑन स्क्रीन निशानात देने के तरीक़ेकार को चैलेंज करने वाली अर्जदाश्त पर दिल्ली अदालत आलिया ने मरकज़ी हुकूमत और CBSE को नोटिस जारी किए हैं। इस मुकदमे की आइंदा समाअत 12 जून को रखी गई है। महाराष्ट्र स्टेट सानवी और आला सानवी तालीमी बोर्ड के जमात दहुम और 12वीं जमात के जून जुलाई 2026 में होने वाले इम्तिहानात के लिए हॉल टिकट जारी करने का कल से आगाज़ हुआ। बोर्ड की वेबसाइट www.mahahscboard.in पर से हॉल टिकट डाउनलोड किए जा सकते हैं। बोर्ड ने तमाम सानवी मदारिस और जूनियर कॉलेजों को हिदायत की है कि तलबा को प्रिंटेड हॉल टिकट दें और इसके लिए कोई इजाफी फीस ना ली जाए। अलावा अज़ीं हॉल टिकट पर सदर मुदर्रिस या प्रिंसिपल के दस्तखत और इदारे की मोहर होना चाहिए। वज़ीर आज़म महफूज ममता मुहिम को आज 10 बरस मुकम्मल हो रहे हैं। इस मुहिम का मकसद हामिला ख़वातीन को क़ब्ल ज़चगी मुख्तलिफ नौ खिदमात फराहम करना है। इस हवाले से वज़ारत हिफ़्ज़ान सेहत और ख़ानदानी बहबूद की जानिब से आज मुल्क भर में मुख्तलिफ ख़ुसूसी प्रोग्रामों का इनेकाद किया जा रहा है। इस खुसूस में 75 रुपये का एक मेमोरियल सिक्का और डाक टिकट जारी किए जाएंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुज़िश्ता 12 बरसों में गरीबों की फलाह व बहबूद के लिए मरकज़ी हुकूमत की जानिब से किए गए इक़दामात की मालूमात समाजी राब्ते पर दीं। उन्होंने कहा कि इस अरसे के दौरान मुल्क में कई अहम तब्दीलियाँ हुईं और इस तग़य्युर का मरकज़ गरीबों व महरूमों की बहबूद ही रहा है। मरकज़ी हुकूमत के 12 बरस के दौर इक़्तिदार में इमदाद बाहमी और ज़राअत के शोबों में काबिल ज़िक्र तब्दीलियाँ रूनुमा हुई हैं, जिसके सबब ज़राअत और देई मईशत में बड़ी और तारीख़ी तग़य्युर वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। इस खुसूस में मरकज़ी कपास तहक़ीक़ाती टेक्नोलॉजी इदारे के रुकन मकरंद कोरडे ने आकाशवाणी से बातचीत में बताया कि गुज़िश्ता बरसों में हुकूमत ने कई स्कीमें शुरू की हैं, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना रही, जिसके तहत अहल किसान ख़ानदानों को सालाना 6,000 रुपये उनके बैंक खातों में रास्त जमा किए जाते हैं, जिसके सबब किसानों को बड़ी माली बुनियाद फराहम की गई है।
یہ خبریں آکاشوانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اپوزیشن اتحاد انڈیا اگاڑی کا کل نئی دہلی میں اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں مختلف 25 پارٹیوں کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ ہر 2 ماہ میں اس طرح کا اجلاس بلانے کے فیصلے پر تمام رہنماؤں نے اتفاق کیا۔ کانگریس سربراہ ملک ارجن کھرگے نے بتایا کہ انڈیا اگاڑی کا آئندہ اجلاس حیدرآباد میں طلب کیا جائے گا۔ آل انڈیا ریڈیو یعنی آکاشوانی کو کل 90 برس مکمل ہو گئے۔ 8 جون 1936 کو انڈین اسٹیٹ براڈ کاسٹنگ سروس کا نام تبدیل کر کے آل انڈیا ریڈیو رکھا گیا۔ اس کے تقریباً 2 دہائیوں بعد اس ادارے کو آکاشوانی کا نام دیا گیا۔ آج آکاشوانی ملک کی 98% آبادی تک رسائی رکھتی ہے اور 23 زبانوں اور 146 بولیوں میں ملک بھر کے 591 مراکز سے پروگرام نشر کیے جاتے ہیں۔ اس کا بیرونی خدمات شعبہ 100 سے زائد ممالک میں نشریات پیش کرتا ہے اور بیرون ملک مقیم بھارتیوں سے رابطہ برقرار رکھتا ہے۔ آکاشوانی خبر رساں شعبہ پیشہ ورانہ اصولوں اور اعلیٰ صحافتی معیار کے ساتھ ملک کی تمام اہم زبانوں میں خبروں کی نشریات جاری رکھے ہوئے ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کے ہاتھوں کل اعزازات شجاعت تفویض کیے گئے۔ اس موقع پر 7 کیرتی چکر، 15 ویر چکر اور 29 شوریہ چکر تقسیم کر کے صدر جمہوریہ نے فوجیوں کا استقبال کیا۔ مہاراشٹر سے راجیہ سبھا کی ایک نشست کے ضمنی انتخاب کے لیے راشٹروادی کانگریس پارٹی کی جانب سے کل سابق رکن اسمبلی راجندر جین نے اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ اس ضمنی انتخاب میں مہاوکاس آگھاڑی کی جانب سے کوئی امیدوار میدان میں نہ اتارے جانے کے باعث ان کی کامیابی یقینی سمجھی جا رہی ہے۔ احمد آباد میں جاری عالمی یوگاسن چیمپئن شپ میں دھاراشیو کی ہندوی چورے نے فارورڈ بینڈنگ زمرے میں طلائی تمغہ حاصل کیا ہے۔ اس چیمپئن شپ میں بھارت کے لیے طلائی تمغہ حاصل کرنے والی وہ دھاراشیو ضلع کی دوسری خاتون کھلاڑی بن گئی ہیں۔ نیو چندی گڑھ میں کھیلے گئے واحد کرکٹ ٹیسٹ میچ میں بھارت نے افغانستان کو 1 اننگ اور 300 رنوں سے شکست دے دی۔ بھارت نے اپنی پہلی اننگ 8 وکٹ پر 564 رن پر ختم کرنے کا اعلان کیا۔ افغانستان کی پہلی اننگ 152 رنوں پر ہی ختم ہو گئی، جس کے بعد افغانستان کو فالو آن دیا گیا، لیکن دوسری اننگ میں بھی افغان ٹیم صرف 112 رن ہی بنا سکی۔ اس میچ کی پہلی اننگ میں بھارت کی جانب سے اسپنر مانو سوتار نے صرف 33 گیندوں میں افغانستان کے 6 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ اپنے پہلے میچ میں ہی یہ کارکردگی پیش کرنے والے وہ پہلے بائیں ہاتھ کے ہندوستانی گیند باز بن گئے ہیں، جبکہ اپنے پہلے ہی میچ میں 5 وکٹ لینے والے وہ 10ویں بھارتی کھلاڑی قرار پائے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع میں تقریباً 22,000 ہیکٹر سرکاری زمین پر 2 کروڑ 44 لاکھ درخت لگائے جائیں گے۔ گرین مہاراشٹر مشن کے تحت آئندہ 10 برسوں میں یہ مہم چلانے کا ہدف انتظامیہ نے رکھا ہے۔ ضلع کلکٹر ونے گوڑا جی سی نے مختلف محکموں کے باہمی تال میل سے یہ کام مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ موسم: لاتور ضلع کے اوسا تعلقے میں کل سب سے زیادہ 37 ملی میٹر بارش ہوئی۔ ضلع کے بیشتر تعلقوں میں کل برسات ہوئی۔ آئندہ چند دنوں میں ضلع میں مانسون کی مزید پیش قدمی کی پیشگوئی محکمہ موسمیات نے کی ہے۔ دھاراشیو ضلع کے 8 تعلقوں میں کل ملا کر 66 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ سب سے زیادہ تقریباً 122 ملی میٹر بارش کڑم تعلقے میں ہوئی۔ ریاست میں جنوب مغربی مانسون کی تیز رفتار پیش قدمی جاری ہے۔ سندھو درگ، رتناگیری، کولہاپور، ساتارا، سانگلی، شولاپور اضلاع میں مانسون کے داخل ہونے کی اطلاع محکمہ موسمیات نے دی ہے۔ بیڑ، ناندیڑ، لاتور اور دھاراشیو میں آج بارش کا امکان ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ مہاراشٹر کو ریلوے پھاٹکوں سے پاک کرنے کے لیے بنیادی تعمیر کی سہولیات دینے کی وزیر اعلیٰ کی ہدایت۔ 21 جون کو ہونے والے نیٹ UG 2026 کے دوبارہ امتحان کے لیے مراکز کی فہرست جاری۔ عالمی یوگاسن چیمپئن شپ میں دھاراشیو کی ہندوی چورے کو طلائی تمغہ اور ریاست میں جنوب مغربی مانسون کی مؤثر پیش قدمی۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اس کے بعد ہمارا اگلا مراٹھی نیوز بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔
है।